अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल जंजीरें की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, जहां सारी सच्चाई खुलकर अब बीजान के सामने आ जाएगी और शीरी के मुंह से सोहराब की हकीकत जानकर न सिर्फ सरबुलंद बल्कि वहां मौजूद हर शख्स दम बखुद रह जाएगा। अभी तो सिर्फ शेरदिल लाला का मामला ही सामने आया था, जिसके बाद अब शेरबानो की कब्र का राज भी हवेली की दरो दीवार हिलाकर रख देगा। तो क्या सरबुलंद सोहराब खान को सजा देने के लिए जिरगा बिठाएगा या फिर खुद इसका खात्मा अपने हाथों से करेगा, या फिर अभी सोहराब खान शीरी और जुमरुद के इश्क का बहाना बनाकर शीरी के बच्चे का बाप जुमरुद को करार देने वाला है? और क्या यहाँ अब जरगून ही सारी हकीकत सरबुलंद के गोश गुजार कर देगा? तो हम इस बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि नाजरीन, शीरी को सोहराब की बेवफाई और बेएतनाई ने तोड़कर रख दिया है। शीरी जो कि अपनी जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही सोहराब की नजरों का शिकार हो गई थी और सोहराब ने उसे शादी का लालच देकर अपने वो सब काम करवाए जो वो किसी को मोहरा बनाकर करना चाहता था। शीरी तो कच्ची उम्र में ही सोहराब के इश्क में गिरफ्तार हो चुकी थी और हर जायज नाजायज में तफरीक किए बिना सोहराब के लिए हरदम तैयार खड़ी रहती थी। हत्ता कि उसे अपनी जान की परवाह भी नहीं थी। वो जान जो सोहराब पर सदक़ेवारी थी, अब उसी जान के शीरी को लाले पड़ चुके हैं। और जिस तरह से वो सोहराब के रवैये से टूट कर बिखरी है, शीरी अब चुप कर बैठने वाली नहीं है। और अब जबकि मौत आनी ही है तो फिर अपनी मौत से पहले सोहराब की हकीकत शीरी बताकर सुकून से मरना चाहेगी। लिहाजा इसीलिए सोहराब के पोर्शन की तरफ बढ़ती है, जहां अब वो सीधी जाकर नूर बानो के सामने सोफे पर बैठ जाएगी। और शाहनूर बानो शीरी की लुटी पुटी हालत देखकर हैरान भी होगी कि इसे क्या हुआ है। जहां अब शीरी शाहनूर को सोहराब नामा सुनाने वाली है और नूर बानो से वो यही कहेगी कि आप अपने शौहर से कितनी मोहब्बत करती हैं और उनका कितना ख्याल करती हैं, कितनी फिक्रमंद रहती हैं उनके लिए, और वो है कि आपको मुंह लगाना पसंद ही नहीं करते। शाहनूर यहाँ पर यही कहेगी कि तुम होश में तो हो, क्या बके जा रही हो। और शीरी यही कहेगी कि कभी आपने इस बारे में गौर किया है कि आप कितना सजती संवरती हैं और कितनी प्यारी लगती हैं। यहाँ आपको ये बुरा तो लगता होगा ना कि कभी भी आपके शौहर आपको एक नजर प्यार से नहीं देखते हैं। उसकी वजह मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं खुद उसकी वजह हूँ। आपको कभी एहसास ही नहीं हुआ कि आपका शौहर आपसे बेवफाई कर रहा है। आपके शौहर सोहराब खान ने मुझसे शादी का वादा किया था और आज से नहीं, बहुत कम उम्री से उन्होंने मेरा हर नाजायज इस्तेमाल किया है। और देखिए कि आज मैं उनके बच्चे की माँ भी बनने वाली हूँ। वो मुझसे मोहब्बत का दावेदार था, आज मुझे एक मामूली मुलाजमा का ताना देकर अकेला छोड़ गया है। जैसे ही मैंने बताया कि मैं उम्मीद से हूँ आपको मुझसे निकाह करना होगा, तो उन्होंने कहा कि खबरदार, अपनी औकात में रहो। अगर तुमने ये बच्चा खत्म ना किया तो मैं तुम्हारा निकाह जरगून से करवा दूंगा। वो ना ही तो आपके हैं और ना ही अपने भाइयों के और ना ही अपनी बहन के हुए। मुझे इस्तेमाल किया और शेरदिल लाला को जहर दिलवाया। मुझे इस्तेमाल किया सरबुलंद को जहर देने के लिए और मुझसे रात के सन्नाटे में मुलाकातें की, जहाँ शेरबानो बीबी ने हमें रंगे हाथों पकड़ लिया। वो बहुत ज्यादा गुस्सा हुई थी अपने भाई पर और आपके शौहर ने अपनी बहन को कत्ल कर दिया कि वो कहीं मेरा और उनका राज ना खोल दे। इसीलिए हवेली के पिछले हिस्से में जरगुल और मेरे साथ मिलकर शेरबानो बीबी को दफन किया गया। और इस मर्तबा शिकारगाह पर सरबुलंद सरदार पर हमले के लिए तौरसम को बदनाम करने की साजिश की। मेरा फिर से इस्तेमाल करते हुए जुमरुद को सारी इत्तलाआत मुझसे भिजवाई ताकि जुमरुद सरबुलंद लाला की जान ले ले और सोहराब लाला बच जाएं। मगर आज मैं जान चुकी हूँ कि मुझे मरना ही है तो मैं सारी हकीकत बताकर मरना चाहूंगी। शाहनूर की तो बस हो जाएगी और वो पानी का भरा हुआ गिलास शीरी के मुंह पर दे मारेगी। शाहनूर बानो जैसे ही अपने शौहर की बदकारियां और बेबाकियां सुनेगी तो तड़प उठेगी। ऐसे में शीरी को बाजू से पकड़कर लाएगी और हवेली के बीचों बीच लाकर पटक देगी। जहाँ शाहनूर बानो सरबुलंद सरदार से अपने इंसाफ की अपील करेगी और बीजान जिन्हें सरबुलंद आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके बातें बताना चाह रहा था, तो अब यहाँ पर सारे का सारा पिंडोरा बॉक्स खुल जाएगा और साजिशों का जो जाल सोहराब ने बिछाया था, इसी जाल में अब सोहराब खान खुद फंसने वाला है। शाहनूर सरबुलंद से यही कहेगी कि सोहराब इस हद तक गिर सकता है कि हवेली की मुलाजमा के साथ नूर बानो शीरी की तरफ देखते हुए थूकेगी और यही कहेगी कि मुझे तो घिन आ रही है सोहराब खान से। बीजान को तो इस सारे मामले में कुछ समझ ही नहीं आ रही होगी। वो तो बहुत ही ज्यादा गमजदा होकर रो रही होंगी और यही कहेंगी कि जिस शख्स को उन्होंने अपनी औलाद समझकर पाला, उसकी यतीमी में दस्ते शफकत उसके सर पर रखा और उसी ने पीठ में छुरा घोंपा है।
ایسا آستین کا سانپ جس نے ایک ایک کر کے سب کو ڈسنے کی ٹھان رکھی تھی۔ بی جان سہراب کی حقیقت جان کر سربلند کو جرگہ بلوانے کا حکم دیں گی اور شیر دل کے ساتھ بانو کے قتل کی سزا کا فیصلہ بھی جرگہ میں ہی کروایا جائے گا۔ اور وہیں اب سہراب خان کا انتظار ہو رہا ہوگا کہ وہ آئے تو بات ہو، لیکن زعفران خان سے ملاقات کے بعد سہراب خان کو تو اپنی جان کے لالے پڑ چکے ہیں، اسی لیے وہ فوری طور پر سربلند کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کرے گا اور اپنے بندوں کو الرٹ کر دے گا، کیونکہ سہراب خان کو اس بات کا پورا یقین ہے کہ زعفران خان سربلند تک اس کی حقیقت کو ضرور پہنچا دے گا۔ اسی لیے سہراب کے اب سب آدمی سربلند کے کمرے کے باہر رائفلز لے کر کھڑے ہوں گے اور یہاں پر سہراب خان سربلند کو آوازیں لگائے گا۔ سہراب خان کے ہاتھ میں جو سردار کی پگ ہوگی وہ اسے اچھال کر زمین پر پھینک دے گا اور وہ تو یہی چاہے گا کہ سربلند جیسے ہی سامنے آئے تو وہ اسے گولیوں سے بھون ڈالے، جس کے بعد وہ خود سردار بن جائے۔ لیکن سہراب کی یہ چال بھی اس پر الٹی پڑنے والی ہے، کیونکہ یہاں پر سربلند کے آدمی سہراب کے آدمیوں کا خاتمہ کر دیں گے، جہاں صرف زرغون کو گواہی کے لیے زندہ رکھا جائے گا۔ سہراب کو سربلند کے آدمی پکڑ کر باندھ دیں گے، جہاں اب سربلند زرغون کے ساتھ مل کر بانو کی قبر کشائی کروائے گا، جہاں بانو کی ڈیڈ باڈی موجود ہوگی۔ اور اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف زعفران خان بھی اپنے دشمن سہراب خان سے گٹھ جوڑ کرنے کی غرض سے ملنے گیا تھا، مگر سہراب خان سے زعفران خان کو منہ کی کھانی پڑی۔ لہٰذا اب جیسے ہی زعفران خان اپنی حویلی پہنچے گا، جہاں طورسم اپنے ماما کا بے چینی اور بے صبری سے انتظار کر رہا ہوگا، زعفران خان طورسم کو یوں غصے میں بیٹھا دیکھے گا تو یہی پوچھے گا کہ کیا ہوا بھانجے، اس طرح سے کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ یہاں طورسم غصے میں لال پیلا ہو جائے گا اور اپنے ماما سے یہی کہے گا کہ بھانجا تو میں تیرا بعد میں ہوں، لیکن اس سے پہلے تیرے دشمن حیات خان کا بیٹا ہوں۔ یہاں طورسم اپنے ماما کی حقیقت اسے بتا دے گا کہ آج تک تو اپنے گناہوں کے بوجھ کو مجھے استعمال کر کے ہلکا کرتا رہا، اپنی دشمنی میں مجھے میرے بھائیوں سے لڑواتا رہا، مجھے ہمیشہ اکساتا رہا کہ حیات خان کی نسل کو میں تباہ و برباد کر دوں۔ آج تو نے سچ بتا دیا کہ حیات خان کی نسل میں صرف شیر دل اور سربلند ہی نہیں ہے، بلکہ طورسم بھی موجود ہے۔ یہاں زعفران خان اپنی حقیقت سن کر ہنسنے لگے گا اور یہی کہے گا کہ چل اچھا، اب تو سچ جان ہی چکا ہے تو کیا مجھے جان سے مار ڈالے گا؟ لیکن تو یہ بھول رہا ہے بھانجے کہ زعفران خان پر گولی چلانے کے لیے اتنا بڑا جگرا چاہیے، لیکن آخر طورسم خان ہی زعفران خان کا خاتمہ کرے گا، جس کے بعد طورسم کو اپنے بھائیوں سے لڑنے مرنے پر افسوس ہوگا کہ اسے تو سرداری میں انٹرسٹ تھا ہی نہیں، وہ تو بس اپنے مامے کے ہاتھوں استعمال ہوتا رہا اور جھوٹے الزامات میں خود کو قصوروار مانتا رہا۔ جو ڈرامے کا اصل ویلن تھا طورسم، اب اس کا کردار ایک پازیٹیو وے میں جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جہاں طورسم سربلند سے معافی بھی مانگے گا اور جیسے ہی وہ ربیہ کو حویلی میں دیکھے گا تو ربیہ بھی طورسم کے سامنے ہوگی، جہاں ربیہ طورسم کو یہ بات بتا دے گی کہ وہ اب سردار سربلند کی بیوی ہے۔ خبردار جو تم نے مجھے پریشان کرنے کی کوشش کی، اور ہو سکتا ہے کہ طورسم ربیہ سے ہٹ کر گل مہر کو اپنا لے اور اس سے شادی کر لے اور اس سے شادی کرنے کے بعد زعفران خان کی زمینیں سنبھالے۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا سہراب خان کا فیصلہ جرگے میں ہونا چاہیے یا پھر بی جان کو ہی سہراب خان کی جان اپنے ہاتھوں سے لینی چاہیے؟ اور کیا شیری خودکشی کر لے گی یا پھر سربلند زمرد کی طرح سے شیری کو معاف کر دے گا؟ تو اس بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔